दोस्तों 20वीं सदी का इब्तदाई दौर वो वक्त था जब दुनिया से बादशाहतों का सूरज ग़रूब हो रहा था। 1905 में रूसी इनकलाब ने ज़ार निकोलस दोम को हिला दिया था। ये इनकलाब धीरे तब्दीली के हक़ वाले लिबरल्स के लिए भी धचका था। ईरान में काजार हुक्मरानों को 1905 और 1906 के तेहरान इनकलाब के बाद पहला तहरीरी आइन और मुंतखब असम्बली देना पड़ी थी। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको सल्तनत उस्मानिया का मुकम्मल अहवाल बता रहे हैं, जिसकी ये 7वीं किस्त है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। दोस्तों उन्हीं बरसों में उस्मानी हुकूमत से गैर मुतमिन लोगों की बगावत उस्मानी सल्तनत के दिल अनातोलिया में फूट पड़ी। यमन में एक गैर मकबूल जंग लड़ने के लिए की जाने वाली जबरी भर्तियां उसकी वजह रहीं। यमन जंग उस्मानी ख़जाने पर भी बोझ थी। उस जंग को सपोर्ट करने के लिए बढ़ने वाले टैक्स भी गैर मकबूलियत का बायस थे। 1905 से 1907 तक ये शोरश जारी रही। उस वजह से अपोजिशन ग्रुप को सल्तनत में पहली बार कदम जमाने का मौका मिल गया। अपोजिशन ग्रुप की तरफ से 23 जुलाई 1908 को अल्टीमेटम दिया गया कि आइन बहाल किया जाए वरना इस्तांबुल पर चढ़ाई कर दी जाएगी। सुल्तान अब्दुल हमीद ने वज़ीर आज़म और फ़ौज के सरबराह को बरतरफ कर दिया और एक फरमान के तहत 24 जुलाई को आइन बहाल करके इंतखाबात का ऐलान कर दिया। सल्तनत के तूलो अर्ज़ में ये खबर जोश व खरोश के मनाज़र का बायस बनी और यूं तुर्की का दूसरा आइन दौर शुरू हो गया। अक्टूबर 1908 को उस्मानी सल्तनत को मज़ीद इलाके का नुकसान उठाना पड़ा। बल्गारिया के उस्मानी इलाके ने ऐलान आज़ादी कर दिया। ऑस्ट्रिया हंगरी सल्तनत ने बोस्निया को ज़म कर लिया और ग्रीस के साथ अपने इल्हाक का ऐलान कर दिया। दिसंबर 1908 में इंतखाबात हुए। अपोजिशन की CUP ने ज़्यादा नशिस्तें हासिल की और हुकूमत बनाई। मसाइल वैसे ही रहे, वो बस ऐसे ही तो कभी हल होते थे और कभी नहीं होते थे। पार्लियामेंट में लिबरल अपोजिशन ने CUP हुकूमत पर नाअहली और आवाम को नज़रअंदाज करने का इल्ज़ाम लगाया, जबकि दूसरी तरफ कदामत पसंद मुस्लिम यूनियन का इख्बार मुसलमानों को CUP हुकूमत के ख़िलाफ़ उकसाता रहा। हुकूमत बनने के 3 माह बाद फ़ौज में बगावत फूट पड़ी। 31 मार्च 1909 को फर्स्ट आर्मी और थर्ड आर्मी के जवान एक दूसरे से लड़ रहे थे। बगावत करने वाले फ़ौजी जवानों का मुतालबा इस्लामी निज़ाम की वापसी था। 13 अप्रैल को ये मुतालबा और ये मामला तय हो गया। हुकूमत मुस्ताफ़ी हो गई, बागियों को माफ़ी दे दी गई। सल्तनत ने शरीयत के नफाज का ऐलान कर दिया। सुल्तान अब्दुल हमीद को वापस तमाम इख्तियारात मिल गए। इक़्तिदार की इस जंग में अगला मोड़ चंद रोज़ बाद ही आ गया था। 27 अप्रैल को फ़ौजी संगीने के लिए शाही महल में दाखिल हो चुके थे। आरफ हिकमत पाशा, असद पाशा और करासो आफंदी ने ऐलान किया कि सुल्तान को अवाम ने बरतरफ कर दिया है। आइन में सुल्तान की बरतरफी का तरीका मौजूद नहीं था। उस बरतरफी को कानूनी जवाज़ देने के लिए शेखुल इस्लाम से मदद ली गई, जिन्होंने फतवा दिया कि सुल्तान अपने ओहदे के अहल नहीं रहे। अगला सुल्तान अब्दुल हमीद के भाई रशीद को बना दिया गया। नए सुल्तान ने अपने इख्तियारात में कमी का वादा किया। पार्लियामेंट की बहाली हुई, लेकिन बहाली से पहले ही उसको धचका लगा। आर्मी के सरबराह महमूद शौकत पाशा ने मार्शल लॉ लगा दिया। अगले साल ताकत की रस्साकशी किए थे। आर्मी चीफ महमूद पाशा का कहना था कि उन सियासी तब्दीलियों से आर्मी को अलग रखा जाए और आर्मी आइन के या सिविल हुकूमत के ज़ेर नगीन नहीं आएगी। महमूद शौकत पाशा को वज़ीर दिफा बना दिया गया। जब 1910 का बजट बनाने का वक्त आया तो मालियाती मसाइब का सामना था। महमूद पाशा ने अस्करी बजट पर किसी भी किस्म की कटौती को मानने से इनकार कर दिया। जब जोर दिया गया कि आर्मी के सीनियर ओहदेदारान पर सरकारी ओहदों की वजह से दौलतमंद होने के इल्ज़ामात हैं, कम अज़ कम फ़ौज अपने अखराजात की पड़ताल तो करवाए, महमूद पाशा ने इस तजवीज़ को भी ब्लॉक कर दिया। CUP ना ही फ़ौज को और ना ही सियासत को कंट्रोल कर पा रही थी। उन पर अवामी मसाइल पर तवज्जो ना देने लिबरल और कदामत पसंद
حکومت مخالف صحافیوں کو قتل کروانے، آہنی ہاتھوں سے لوگوں کو نپٹنے کے الزامات تھے۔ جولائی 1912 میں سلطان نے فوج کے مشورے پر اسمبلی پھر تحلیل کر دی اور نئے انتخابات کا اعلان کر دیا۔ اس سے پہلے ہی بلقان میں جنگ چھڑ گئی اور انتخابات اگلے 1 برس بعد منتقل ہوئے۔ اندرونی طور پر عثمانیوں کو البانیہ میں مسئلہ تھا، جہاں کیپٹن احمد نیازی کی قیادت میں خود مختاری کی تحریک جاری تھی۔ البانوی زبان کو لاطینی رسم الخط میں لکھنے سے روکے جانا ان کے لیے اہم مسئلہ تھا۔ عرب صوبوں میں عرب شناخت پر فخر ابھر رہا تھا۔ عثمانیوں کی مرکزیت کی پالیسی عربوں کو ناقابل قبول نہیں رہی تھی۔ عربوں کے لیے فلاحین کا لفظ استعمال کیا جاتا تھا جو تضحیک آمیز تھا۔ اٹلی ایک متحد ملک بن چکا تھا اور فرانس کے ساتھ اس کی لڑائی لیبیا میں چھلک آئی تھی۔ 1912 میں لیبیا عثمانیوں کے ہاتھ سے نکل گیا، اٹلی کے پاس چلا گیا۔ یمن کے جنگ بمشکل سمٹی ہی تھی کہ بلقان کے تنازع نے آن لیا۔ پہلی بلقان جنگ اکتوبر 1912 میں چھڑ گئی۔ اس کے نتیجے میں ہونے والے امن معاہدے کی شرائط ذلت آمیز تھیں۔ ان کو تسلیم کرنے کے غصے میں 23 جولائی 1913 کو فوجی دستوں کی قیادت میں انور پاشا نے کابینہ چیمبر میں آ کر جنگ کے وزیر کو قتل کر دیا اور وزیر اعظم سے جبری استعفیٰ لے لیا۔ اس کے بعد سلطان کے پاس گئے اور آرمی کے سربراہ شوکت پاشا کو وزیر اعظم بنوا دیا۔ امن معاہدہ منسوخ کر دیا گیا۔ جنگ دوبارہ شروع ہو گئی۔ مارچ میں انہی شرائط پر معاہدہ کرنا پڑا اور اردنا کا علاقہ بلغاریہ کے حوالے کرنا پڑا۔ شوکت محمود پاشا کو جون میں قتل کر دیا گیا۔ ان کو قتل کرنے والے 12 لوگوں کو پھانسی دے دی گئی۔ دوسری بلقان جنگ میں انور پاشا کی قیادت میں اردنا کا شہر واپس لے لیا گیا اور یہ آج کے ترکی کی مغربی سرحد ہے۔ ان جنگوں میں البانیہ، مقدونیہ اور تھریس کے علاقوں کا نقصان عثمانیوں کے لیے بڑا نقصان تھا۔ یہ علاقے ان کے پاس 14ویں صدی سے موجود تھے۔ عرب علیحدگی پسندوں کا مسئلہ سنگین ہو رہا تھا۔ ان کے لیے استنبول حکومت نے عرب مطالبات تسلیم کیے۔ عربی کو عرب صوبوں میں سرکاری زبان کے طور پر استعمال کرنے کی اجازت مل گئی۔ اس سے پہلے ملک کو یکجا کرنے کی ایک کوشش پوری سلطنت میں صرف ترکی زبان کا نفاذ تھا۔ اس حکم کو واپس لے لیا گیا۔ ایک اور تجویز یہ آئی کہ ملک کا دارالحکومت استنبول سے عرب علاقوں کی طرف لے جایا جائے، بغداد یا حلب میں منتقل کر دیا جائے، لیکن اس پر عمل نہیں ہوا۔ لیبیا کی اٹلی سے حفاظت نہ کر سکنے کی اہلیت نے عربوں کے ترکی کی اہلیت پر سوال اٹھائے تھے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ تمام صورتحال کس طرف جائے گی۔ سلطان عبدالحمید کو اپنے آخری دن گزارنے کے لیے باسفورس کے محل لے جایا گیا۔ یہ الگ تھلگ قید تنہائی نہیں تھی۔ اپنے محل سے وہ اپنے سامنے تیزی سے بدلتی دنیا کو دیکھ رہے تھے اور یہ دنیا بہت تیزی سے بدلنے والی تھی۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگلی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔